नाज़रीन, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की लड़ाई में बड़ी डेवलपमेंट यह है कि दुनिया के तीन ताकतवर तरीन शख्स मिलने जा रहे हैं। प्यूटन, ट्रंप और प्रेसिडेंट शी की मुलाकात मुतवक्के है, बताई जा रही है, और दुनिया एक आलमी जंग की तरफ जा रही है, ग्लोबल ऑर्डर तब्दील हो रहा है, तो उसमें यह मुलाकात होने जा रही है। इसी दरमियान जो है वो इसराइल के अंदर बड़ी डेवलपमेंट यह है, इसराइल को सबसे बड़ा झटका लगा है। इसराइल के अंदर जो बड़ी टेक जायंट्स कंपनीज हैं अमेरिका की, वो अपने ऑपरेशंस बंद कर रही है, अपनी जो प्लांट्स हैं उनको बंद कर रही हैं, इसराइलियों को जॉब से निकाल रही हैं, और बिलियंस ऑफ डॉलर्स का इसराइल को नुकसान, और इसराइल की बुनियादें पूरी तरह से हिल गई हैं कि यानी जो उनकी इकोनॉमी के अहम तरीन हिस्सेदार हैं ये टेक कंपनीज, और इसराइल की जो टेक्नोलॉजिकल सुपीरियरिटी है उसमें इन कंपनीज का बड़ा हाथ है। तो वो कंपनीज है वो इसराइल के अंदर शट डाउन होने जा रही हैं और डाउन साइजिंग कर रही है, और कई महीने उन्होंने इंतजार किया कि अब ये मामला अब सिमट रहा है, लेकिन अब उनको अंदाजा हो गया है कि ये सिमट नहीं रहा है, और बल्कि यहां पर वैसे भी कोई सुकून चैन होने वाला नहीं है इसराइल के इस बिहेवियर की वजह से। अब उसने जो शाम के साथ भी जंग छेड़ दी है और जो ईरान के साथ जंग हुई है उसमें इनको अंदाजा हुआ है कि इसराइल प्रोटेक्ट नहीं कर सकता है, इसराइल की जो एयर शील्ड है वो इस तरह से मजबूत नहीं है, तो अब ये कंपनीज है वो लीव कर रही हैं। इसी दरमियान ईरान ने रेजिस्टेंस को जो सप्लाई है उसको तेज कर दिया है, हूतीज को, हिजबुल्लाह को, बाकी जो रेजिस्टेंस है उसको सप्लाई तेज कर दी है, और फिलिस्तीनी रेजिस्टेंस के हमले में मजीद इसराइली फौजियों के हलाक होने की खबर इस वक्त सामने आ रही है। और जर्मनी जो है उसके इकदामात बहुत ही डेंजरस हैं और बड़े अजीब हैं, और जर्मनी ने यूक्रेन को कहा है कि वो रशिया की बेसिस के ऊपर अटैक कर दे। जर्मनी ने यूक्रेन को कहा है कि रशिया की एयर बेसिस के ऊपर अटैक कर दो, और जर्मनी जो है वो इस वक्त बरह रास्त जंग की तरफ जो है वो जा रहा है। माजी की दोनों आलमी जो जंगें हुई हैं, आलमी जंगें, उसमें जर्मनी शामिल था, और वेस्ट ये इल्जाम लगाता है कि ये जर्मनी ही की वजह से इनिशिएट हुई हैं या नहीं हुई, लेकिन वेस्ट ये कहता है। लेकिन अब जो कुछ हो रहा है बिल्कुल ये क्लैरिटी है कि जर्मनी की ये इकदाम जो हैं वो बरह रास्त रशिया के साथ जंग की तरफ लेकर जा रहे हैं, और अगर एटीट्यूड यही है वेस्टर्न कंट्रीज का तो यूक्रेन की जंगबंदी भी एक बरह रास्त जंग को रशिया से टाल नहीं सकती है। तो इसके ऊपर भी हम बात करेंगे, और जर्मनी ने ईरान को भी धमकी लगाई है। नाज़रीन, चूंकि दुनिया कैसे मरहले से गुजर रही है 7 अक्टूबर के बाद कि हम ऑर्डर को गिरता हुआ देख रहे हैं, और साथ साथ एक नया ऑर्डर भी तश्कील पा रहा है नेचुरली, क्योंकि भाई दुनिया ने हमेशा तो इस क्योस में नहीं रहना है, तो एक नेचुरली एक नया ऑर्डर भी तश्कील पा रहा है, लेकिन वो कितने महीने लगेंगे, कितने साल लगेंगे, ये बहरहाल अभी देखना है। तो दुनिया एक मुसलसल क्योस के अंदर है, इस वजह से रोजाना नए सरप्राइजेस हैं और नए वाकयात हैं। अब वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, या परहैप्स आप कहें कि इस प्लेनेट की सबसे इंपॉर्टेंट तरीन मुलाकात कौन सी होगी? क्या फ्रांस और बरतानिया के अभी लीडरान मिले हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात थी, बाकी लीडर्स मिलते रहते हैं, लेकिन इस प्लेनेट की सबसे इंपॉर्टेंट तरीन मुलाकात जो दुनिया के तमाम वाकयात के ऊपर असरअंदाज हो सकती है, वो मुलाकात होने जा रही है दुनिया के वो 3 ताकतवर तरीन शख्स जो इस वक्त दुनिया पर सबसे ज्यादा अपना असर डाल सकते हैं, मोस्ट इन्फ्लुएंशियल एंड पावरफुल पीपल, जो इस वक्त दुनिया का निजाम अपनी मुट्ठी में लिए हुए हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप, प्रेसिडेंट प्यूटन और चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, ये दुनिया के 3 ताकतवर तरीन शख्स हैं जो सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल है, जो सबसे ज्यादा ताकतवर हैं, और ये दुनिया का निजाम जो है वो इस वक्त समझ लेके इनके हाथ के अंदर है। तो जनाब अली, इनकी मीटिंग इस वक्त अरेंज की जा रही है। अच्छा, सितंबर के अंदर जो है वो चाइना में वर्ल्ड वॉर के हवाले से सेरेमनी होने जा रही है, और उसमें प्यूटन शरीक हो रहे हैं, उनका तय हो गया है। जैसे प्रेसिडेंट शी जो हैं वो मॉस्को में शरीक हुए थे वर्ल्ड वॉर की जो विक्ट्री परेड थी उसमें, तो अब प्रेसिडेंट प्यूटन जो है वो चाइना आ रहे हैं और वर्ल्ड वॉर की यहां पर सेरेमनी होने जा रही है। तो इसी दरमियान जब वो अरेंज किया जा रहा है कि ट्रंप भी इसके अंदर आए और ये ट्रायलेटरल जो है वो मीटिंग हो जाए। और अगर आप नोट करें तो सितंबर जो है वो कितना इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है, यानी सितंबर के अंदर ही ट्रंप बर्तानिया का दौरा करने जा रहे हैं किंग की दावत के ऊपर। फिर सितंबर के अंदर ही ये खबर घूम रही है कि वो पाकिस्तान का भी दौरा कर सकते हैं, इंडिया का भी दौरा कर सकते हैं, यानी वो एशिया के दौरे पर होंगे, और सितंबर के अंदर ही वो साउथ कोरिया में एशिया पैसिफिक का जो इजलास होने जा रहा है उसमें शरीक होंगे। तो इसी दरमियान ये अरेंज किया जा रहा है कि दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट तरीन मुलाकात चाइना के अंदर इस मौके के ऊपर, इस ओकेजन के ऊपर जो है वो अरेंज कर ली जाए। जरा हेडलाइंस देखिए, चाइना प्लान्स ट्रंप एंड प्यूटन She summit at World War II parade. She wants Trump and Putin to meet for war commemorations. Putin may meet Trump again, Kremlin says, but under one condition. Reuters, Kremlin does not rule out a Putin-Trump meeting in Beijing in September. और ये सितंबर में जो परेड होने जा रही है ये एंड ऑफ द वर्ल्ड वॉर 2 इसको सेलिब्रेट करने के लिए, एंड इसकी कमेमोरेशन में Putin, who has already accepted the Chinese leader's invitation, is expected to attend the event. Putin already इसको accept कर चुके हैं और वो वहां पर जा रहे हैं। Xi Jinping to use the occasion to hold a trilateral summit with Trump and Putin. एक बड़ी ये बात ज़हन में रखें, जो हिस्ट्री से वाकिफ है उनको तो ये पता होगा, लेकिन आपके लिए दिलचस्प बात होगी अगर जिसको नहीं पता, कि
वर्ल्ड वॉर 2 में अमेरिका जो है वो मिलिटरीली चाइना को सपोर्ट कर रहा था, क्योंकि चाइना में जापान का कब्जा था, तो अमेरिका जापान के साथ लड़ रहा था। तो जहां जहां पर जापान की कॉलोनी थी, जहां जहां पर उसका कंट्रोल था, उसको असलहा दे रहा था अमेरिका। फिलिपाइन में जापान का, ठीक है ना, वहां पर इनका आपस में जंग हुई है, अमेरिका की और जापान की, ठीक है। और इसी तरह चाइना में अमेरिका की मिलिट्री सपोर्ट जो है वो जाती रही है। लेकिन चूंकि वहां पर माओ ज़ेडुंग का इनकलाब आ गया और कम्युनिस्ट हुकूमत वहां पर आ गई, तो इसलिए वो चाइना इत्तेहादी नहीं बन सका, वरना इत्तेहादी अमेरिका का चाइना ही था। लेकिन चूंकि अमेरिका और रशिया की जंग शुरू हो गई, कम्युनिस्ट और कैपिटलिस्ट सारा मामला, तो चूंकि चाइना भी कम्युनिस्ट था, तो इसलिए चाइना के साथ इत्तेहाद नहीं बना, उसी जापान के साथ बन गया जिसके साथ वर्ल्ड वॉर लड़ रहे थे, जिसके ऊपर जब उन्होंने न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए थे। तो इस ट्रायलेटरल जो समिट है, इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा। फिर इसको कंपैरिजन किया जा रहा है याल्टा कॉन्फ्रेंस के साथ। याल्टा कॉन्फ्रेंस हम इसके ऊपर पहले भी बात कर चुके हैं, कुछ महीने पहले जब ट्रंप आए थे और ट्रंप प्यूटन मीटिंग डिस्कस हुई। तो याल्टा कॉन्फ्रेंस नाज़रीन जो वर्ल्ड वॉर 2 के दरमियान और उसके बाद हुई, जिसमें दुनिया के उस वक्त के 3 ताकतवर तरीन शख्स मिले, जिसमें अमेरिका के सदर थे, जिसमें बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म थे और जिसमें जोसेफ स्टालिन थे रशिया के, ठीक है। वो तीनों मिले और उन्होंने मुस्तकबिल की जो दुनिया है उसका नक्शा खींचा। एक कैसा ऑर्डर होगा, दुनिया कैसे चलेगी, वो सारा ऑर्डर जो है वो इन्होंने खींचा। एक मुलाकात उनकी ईरान के अंदर हुई और एक मुलाकात जो है वो क्रीमिया के अंदर उनकी हुई, ठीक है ना। तो उसको याल्टा कॉन्फ्रेंस कहा जाता है। तो आज कमोबेश उसको ऐसे ही कंपेयर किया जा रहा है कि ये एक और आज की जो याल्टा कॉन्फ्रेंस है वो होने जा रही है कि अगली दुनिया का नक्शा इसमें खींचा जाएगा। ये मुलाकात इतनी इंपॉर्टेंट होगी कि इसमें गजा भी डिस्कस होगा, यानी ओवरऑल मिडिल ईस्ट, शाम, ईरान, सारा मिडिल ईस्ट जो डिस्कस होगा। इसमें यूक्रेन भी डिस्कस होगा, इसमें अफ्रीका भी डिस्कस होगा, इसमें लतीनी अमेरिका भी डिस्कस होगा, इसमें ओवरऑल एशिया भी डिस्कस होगा। और उसमें चाइना ये प्रपोज करेगा अमेरिका को कि अवॉइड द कन्फ्रंटेशन, यानी चाइना आने वाले 1-2 साल के अंदर जो अमेरिकन इकोनॉमी है उसको क्रॉस कर जाएगा। चाइना नंबर 1 इकोनॉमी बनने जा रहा है और उसकी मिलिट्री भी बहुत ताकतवर है और दुनिया की इस वक्त वो मिलिट्री है जो अमेरिकन मिलिट्री का सामना कर सकती है। और अगर इन नंबर्स हम देखें तो चाइना के पास इन नंबर्स फौजी ज्यादा हैं अमेरिका की निस्बत, ठीक है ना। तो मिलिटरीली भी और इनोवेशन में भी और इकोनॉमी में भी चाइना जो है वो सरपास कर जाएगा, तो अमेरिकन डोमिनेंस जो है चैलेंज हो जाएगी। तो चाइना ये प्रपोज करने जा रहा है इस ट्रायलेटरल समिट में कि अवॉइड द कन्फ्रंटेशन, यानी कोल्ड वॉर का रास्ता जब इख्तियार ना किया जाए, जो अल्टीमेटली बरह रास्त जंग का भी सबब बन सकती है। और जो प्रॉक्सी वॉर अमेरिका शुरू कर चुका है, मजीद शुरू कर रहा है अगेंस्ट चाइना, ताइवान का इशू। देखिए गजा भी तो ग्रेट गेम ही का हिस्सा है ना, सीरिया भी तो ग्रेट गेम का हिस्सा है, ईरान पर हमला भी तो ग्रेट गेम का हिस्सा है। और ये ग्रेट गेम क्या है? यही लड़ाई है वर्ल्ड ऑर्डर की जो चाइना और अमेरिका के दरमियान इस वक्त जारी है, जिसमें चाइना और रशिया एक साइड पे खड़े हैं और अमेरिका एक साइड के ऊपर खड़ा है। तो चाइना ये प्रपोज करने जा रहा है और उसमें प्यूटन भी जाहिर है कि वो यही प्रपोज करेंगे कि हम स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस को बांट लेते हैं, ठीक है ना। स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस को बांट लेते हैं, यानी अमेरिका है लैटिन अमेरिका में या अटलांटिक के इधर और उस साइड के ऊपर, ये वाले जो है वो जाकर चाइना और रशिया उसमें इंटरवीन नहीं करेंगे। एशिया जो है इसको हम चाइना का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस मान लेते हैं। ईस्टर्न यूरोप जो है उसको प्यूटन का स्फीयर ऑफ, रशिया का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है वो मान लिया जाता है, ठीक है ना। तो इस तरह से हम स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस डिवाइड कर लेते हैं, कोई किसी में मुदाखलत नहीं करेगा और कन्फ्रंटेशन में नहीं जाएंगे, बल्कि फेयर कंपटीशन में जाएंगे, यानी इनोवेशंस की जाए, फ्री ट्रेड हो और एक फेयर कंपटीशन हो और एक दूसरे के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर जो है वो ये ना छेड़ी जाए। क्योंकि अगर अमेरिका छेड़ेगा तो जवाब में चाइना को भी छेड़नी पड़ेगी, इस वक्त छिड़ भी चुकी है। तो ये वो प्रपोज करने जा रहे हैं, इसमें सारी चीजें डिस्कस होंगी। अगर इसमें कोई बात तय हो जाती है तो आप मिडिल ईस्ट में भी तब्दीली देखेंगे, अफ्रीका में भी, हर जगह पर इसके असरात पड़ेंगे। क्योंकि ये दुनिया में जो सारी जंगें चल रही हैं उसके पीछे यही कुछ है, वो ग्रेट गेम का हिस्सा है ये सारी जंगें, इसलिए इस मीटिंग की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन क्या अमेरिका इसको मानेगा? लगता बहुत मुश्किल है, क्योंकि अमेरिकन डोमिनेंस है वो उससे चैलेंज हो रही है। अब अमेरिका अपनी डोमिनेंस छोड़ने वाला इस तरह से नहीं है। हालांकि अगर आप देखें तो पुरअमन रास्ता यही है। जैसे आप मुल्क के अंदर इंतकाल इक़्तिदार करते हैं, तो इस वक्त आलमी सतह पर चाइना राइज कर चुका है, तो यही एक पुरअमन रास्ता है, वगरना दूसरा रास्ता तो है मिलिट्री का। लेकिन अमेरिका इस पर एग्री नहीं होगा। और अगर आप नोट करें, ये जो अमेरिका की अग्रेसिव पॉलिसीज हैं, अगर आप इस पर नोट करें और गौर करें, तो ये मिलिट्री अटैक ही की असल में उसकी तरफ अमेरिका जा रहा है। देखिए अमेरिका का जो इन्फ्लुएंस है, जो ताकत है, वो मिलिट्री के जोर के ऊपर खड़ी है, लेकिन साथ सैंक्शंस भी हैं, इकोनॉमी भी है। तो किसी चीज को अपने मुताबिक मोल्ड करने के लिए आप मिलिट्री को इस्तेमाल करेंगे, अगर तो मिलिट्री के इस्तेमाल से पहले आप वार्निंग ही जारी करेंगे ना, तो वो वार्निंग यही तो अमेरिका जारी कर रहा है, यानी अनकंडीशनल सरेंडर वो ऑलरेडी मांग तो रहा है। तो अमेरिका वो इकदाम उठा रहा है जो इतने अग्रेसिव हैं, जिसको पता है कि या तो मुल्क सीधे हो जाएंगे और उसकी बात मान लेंगे,
اگر نہیں مانیں گے تو وہ کیٹیگوریکلی اس کا میسج یہی ہے کہ وہ پھر ورلڈ وار میں بھی اس کو جانا پڑا تو اس کے لیے وہ تیار ہے. ٹھیک ہے نا. یہ بیسیکلی اس کی اگریسو پالیسیز جو ہیں اس کے پیچھے مینٹالٹی یہی ہے کہ ٹھیک ہے اگر معاملات خراب ہوتے ہیں اور جنگ کی طرف جاتا ہے تو ہم تیار ہیں, لیکن اس طرح سے اپنے آرڈر کو ہم جانے نہیں دیں گے. تو سمٹ بہت امپورٹنٹ ہے, اس کے اوپر اب بحث ہونا شروع ہو جائے گی کیونکہ پوری دنیا کے اوپر اس کا اثر پڑ سکتا ہے. لیکن کیا امریکہ راضی ہوگا؟ اور تائیوان کی جو جنگ ہے اس کی طرف بھی تیزی کے ساتھ معاملہ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. اچھا تو یہ ایک بات ہوگی, دیکھتے ہیں اس پر کیا بنتا ہے. اس کے ساتھ بڑا ایونٹ ہوا ہے اور اصلی ضرب جو ہے وہ لگائی گئی ہے اسرائیل کو. بالکل اس کی بنیادیں جو ہے وہ چیلنج ہوئی ہیں, بالکل اس کی بنیادیں ہل گئی ہیں. میجر کمپنیز وہاں سے شفٹ ہو رہی ہیں. ناظرین مطلب دیکھنا کہ آپ کی ریپیوٹ تباہ ہوگی, آپ کی سوسائٹی ڈیوائیڈڈ ہے, آپ کے نیبرز اب آپ سے خوش نہیں ہیں, آپ کا ریجن آپ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہے اور آپ کی آرمی ایگزاسٹڈ ہے. اب جو آپ کا بڑی بڑی کمپنیز ہیں جو آپ کی اکانومی میں حصے دار ہیں, جو آپ کی ٹیکنالوجی میں حصے دار ہیں, جو آپ کے لیے یعنی ایکسیپشن کا درجہ رکھتی ہیں, وہ آپ کو چھوڑ کر جا رہی ہیں. ایک امریکہ کا بہت بڑا ٹیک جائنٹ کمپنی ہے جو چپس بناتی ہے اور یہ کئی دہائیوں سے اسرائیل میں کام کر رہی ہے, اس نے ڈاؤن سائزنگ کا جو ہے اعلان کر دیا. یو ایس چپ جائنٹ انٹل ڈاؤن سائزنگ ان اسرائیل امڈ میس لے آفس اور اس میں لارج اسکیل ڈاؤن سائزنگ اس نے شروع کر دی ہے, کٹنگ جابس اینڈ ریڈیوسنگ آپریشنز. اور اس کی جو فلیگ شپ مینوفیکچرنگ سائٹ ہے وہاں پر بھی ڈاؤن سائزنگ ہو رہی ہے. اور اصل میں ہوا یہ ہے کہ اس کا ریونیو بہت ڈکلائن کر گیا ہے اس جاریت کے درمیان. $78 بلین اس کا ریونیو تھا جو کہ اب $53 بلین تک آ گیا. $18.7 بلین کا ڈکلائن ہوا ہے, $18.7 بلین کا گھاٹا ہوا ہے اس کمپنی کو اس 21 مہینوں کے درمیان. تو یہ کمپنیز بیٹھی رہی ہیں کہ اب رکے گا. تو یعنی اتنی دیکھیں جو بڑی کمپنی ہوتی ہے نا وہ خسارہ برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. اب اس نے $19 بلین کا گھاٹا برداشت کیا ہے, اب اس کی بس ہو گئی ہے. تو چھوٹی کمپنیز کا اس کے بعد کیا بننے والا ہے؟ ونس اے ماڈل آف پرفارمنس تھی یہ, لیکن اب یہاں تک آ گئی ہے. اور اس کا جو اسرائیل کی اکانومی ہے آپ ذرا اندازہ کریں, اس کے اندر 3.5% اس کا شیئر ہے. یعنی ہم پوری اسرائیل کی جو ایکسپورٹس ہیں اس میں اس کا 3.5% شیئر ہے. کتنی بڑی بات ہے. تو یہ کمپنی اس وقت ہٹ ہوئی ہے, یہ کمپنی جو ہے یہ خسارے میں چلی گئی ہے اور اب یہ ڈاؤن سائزنگ کر رہی ہے. تو یہ مطلب دیکھیں نا کہ بالکل اسرائیل ہل گیا ہے, بالکل اسرائیل کی بنیادیں ہل گئی. اب یہ اسرائیلی جو نکلیں گے کیا کریں گے؟ بے روزگار ہوں گے. ٹھیک ہے نا, اوپر سے میزائل تو برس رہے ہیں. یہ یمنیز جو ہے یہ تو پتہ نہیں کتنے سال تک میزائل مارتے رہیں گے. ٹھیک ہے نا, اور حزب اللہ تیار بیٹھی ہے, مزید اپنی پروڈکشن کر رہی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اسرائیل نے مطلب بہت سارے آرٹیکلز بہت ساری چیزیں ہم آلریڈی رکھ چکے ہیں. تو اس نے کوئی عقل مندی کا فیصلہ اسرائیل نے نہیں کیا جو یہاں پر جارحیت کی ہے. اب دیکھیں اس کی بنیادیں ہل گئی ہیں اور تہران جو ہے وہ تیزی کے ساتھ اپنے جو ایلائز ہیں ان کو سپورٹ بھیج رہا ہے, سپلائز بھیج رہا ہے. ایران از موونگ ٹو ری آرم اٹس ملیشیا ایلائز. اب وہ ریزسٹنس کو ملیشیا کہہ رہے ہیں, جیسے نیتنیاہو ریزسٹنس کو ایکسس آف ایول کہتا ہے. یہ ویسٹرن میڈیا ہے تو اس کو ملیشیا جو کہہ رہا ہے. یمن انٹرسپٹ کارگو آف میزلز, بحری جہاز میزلز لے کر وہاں پر پہنچ رہے ہیں. ادر گیئر انٹینڈڈ فار دا ہوتیز فالو سیزور ان سیریا آف اکوپمنٹ سینڈ ٹو حزب اللہ. حزب اللہ کو ہتھیار بھیجے جا رہے ہیں, ہوتیز کو بھیجے جا رہے ہیں. تو یہ اس وقت یعنی ایران, اور ساتھ ایران جو ہے اس کے بارے میں بہت سی جرنل نے لکھا ہے کہ ٹاپلنگ تہران از ناٹ لائک سیکنگ صدام حسین. صدام, لیبیا, یہ ایران کا معاملہ اس طرح کا نہیں ہے. دیر آر مور ڈفرینسز دین سملیرٹیز بٹوین دوز کیسز اینڈ تہران. یعنی جو لیبیا میں جو کچھ ہوا, جو عراق میں ہوا یا باقی جگہوں پر ہوا, ایسا نہیں ہے کہ امریکہ اور اسرائیل یہاں پر بھی ویسا کر لیں گے. تہران میں رجیم چینج کرنا یہ اتنا آسان نہیں, حالانکہ صدام حسین کی فوج کئی سال تک لڑتی رہی ہے. تو یہ تو پھر بھی تہران اور یہ وال اسٹریٹ جرنل کہہ رہا ہے کہ یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اچھا, جرمنی نے جناب دھمکی لگائی ہے ایران کو اور اس نے کہا ہے کہ اگر ڈپلومیٹک سولوشن از ناٹ ریچڈ بائی دا اینڈ آف اگست, آپشن آف ٹریگر میکنزم ول ریمین آن دا ٹیبل. دس از دا ڈکلریشن آف وار آن ایران بائی جرمنی. یعنی آپ ہوتے کون ہیں ڈیڈ لائن دینے والے؟ یعنی آپ دیکھیں نا کہ معاملات کو خراب کر رہی ہے موجودہ نئی گورنمنٹ جرمنی کی. اینڈ آف اگست ڈیڈ لائن ہے اگر ڈپلومیٹک سولوشن کو ریچ نہیں. یہ تو اسرائیل کی لینگویج ہے. مطلب جو ایران آلریڈی آن دا ٹیبل آف ڈپلومیسی سو کالڈ بیٹھا ہوا ہے, آلریڈی مذاکرات کر رہا تھا, اس پر حملہ ہو گیا. اب پھر اس کو نہیں دھمکیا کہ اینڈ آف اگست پر نہیں ہوگا تو یہ کر دیں گے. جرمنی کا کردار وداؤٹ اینی ڈاؤٹ اس وقت بہت نیگیٹو چلا گیا ہے. اور اس کا ایک اور ثبوت ذرا دیکھیے, یعنی کہ جرمنی نے وہاں پر یوکرین کو کیا کہا ہے. جرمن جنرل ارج یوکرین ٹو اسٹرائک رشین ایئر فیلڈز اینڈ فیسلٹیز. دس از ورلڈ وار. اور جرمنی کا یہ جانا جس نے 2 عالمی جنگیں لڑی اور ہاری اور اتنی بڑی قیمت چکانی پڑی جرمنی کو, اس کا جنگوں کو فیول کرنا یہ سمے سے بالا تر ہے. جرمنی یوکرین جو کہ ہار چکا ہے اس کے جیتنے کے کوئی چانسز نہیں.
یعنی ایک ہوتا ہے نا کہ بھائی یہاں پر کچھ چانسز ہیں، یوکرین کبھی بھی اس جنگ سے فاتح نہیں ہوگا. الٹیمیٹلی کیا ہوگا، اگر یہاں پر کوئی سولوشن نہیں نکلے گا تو الٹیمیٹلی یہ ہوگا کہ ورلڈ وار چھڑ جائے گی، نیوکلیر چلیں گے اور سب گیم اوور. تو یوکرین کہاں سے فاتح ہوا؟ تو اس یوکرین کو کہا جا رہا ہے کہ وہ رشین ایئر فیلڈز کے اوپر اٹیک کرے اور باقی ملٹری فیسلٹیز کے اوپر اٹیک کرے. اچھا جی، اس کا نتیجہ پھر کیا نکلے گا؟ اور وہ خود سے تو کر نہیں سکتا، اس کا مطلب جرمنی اس کو مثال بھی دے رہا ہے. تو یہ آلریڈی ایک خوفناک صورتحال میں ادھر ایران کو دھمکانا اور پھر یوکرین کو کہنا کہ وہ ایئر فیلڈز کو نشانہ بنائیں، ویری ڈینجرس. اور پھر آپ دیکھیے، جرمنی شٹ ڈاؤن تھاؤزنڈز آف ایئر ریڈ شیلٹرز اٹ نیڈز ناؤ ونس فاسٹ. اب اس میں امپورٹنٹ بات کیا ہے کہ جرمنی تیزی کے ساتھ بنکرز بنا رہا ہے. وائس جنرل لکھا ہے کہ 20 سال قبل جرمنی ڈیسائیڈڈ دا رسک آف ملٹری اٹیک آن اٹس ٹیریٹری واز سو لو. 20 سال قبل جرمنی یہ سمجھتا تھا کہ کوئی جنگ نہیں ہونے والی، اس لیے اس نے جو لاسٹ بنکرز بچے تھے ان کو بھی ختم کر دیا تھا. ٹوڈے اٹ از اسکریمبلنگ ٹو رول بیک دا ڈیسیژن. لیکن اب وہ ریورس کر رہا ہے اس ڈیسیژن کو اور بنکرز بنا رہا ہے. اب یہ والی لائن سنیے، ایز پارٹ آف اٹس ایفرٹس ٹو بیکم وار ریڈی بائی دا 2029. 2029 تک جو ہے وہ تیاری کر رہا ہے جرمنی کہ وہ وار ریڈی ہو جائے. کس کے ساتھ وار ریڈی؟ رشیا کے ساتھ. اور 2029 تک تو وہ تیاری کر رہا ہے نا، یہ 26 میں بھی جنگ ہو سکتی ہے، یہ 25 میں بھی ہو سکتی ہے، یہ 27 میں بھی ہو سکتی ہے. تو وہ کیا کر رہا ہے؟ وار ریڈی ہو رہا ہے. کب اب جیسا یہ ہے کہ یوکرین کو کہہ رہا ہے کہ وہاں پر ہٹ کریں، تو اس کا جواب رشیا جرمنی پر بھی دے سکتا ہے. یعنی دیکھیں، آپ کو پتا ہے کہ آپ ہتھیار دیں گے تو رشیا کا ریئیکشن کیا آئے گا. تو اس لیے آپ رشیا کے ریئیکشن کی تیاری کر رہے ہیں کہ آپ کی جنگ ہوگی، کیونکہ آپ رشیا کے خلاف یہ اقدام اٹھانے جا رہے ہیں. یہ اتنا ڈینجرس. اور ادھر ایران کو دھمکیاں، اور اب جناب علی، حالانکہ برطانیہ اور فرانس بھی اتنا نہیں کر رہے ہیں جتنا جرمنی کر رہا ہے. اس لیے جرمنی کا یہ سمجھ سے بالا تھا. اور میں اگلی بات آپ کو بتا دوں، اگر وہ رشیا سے جنگ کی تیاری کر رہا ہے تو اٹس مین کہ وہ نیوکلیر بھی بنا رہا ہے یا بنا سکتا ہے. رشیا سے وہ نیوکلیر کے بغیر تو لڑنے والا نہیں ہے. تو اگر جرمنی نے پرسو کیا نیوکلیر ویپن کو تو یہ اتنا بڑا کرائسس ہوگا یورپ میں کہ اس کو فرانس اور برطانیہ میں پسند نہیں کریں گے. اور یعنی ایک ہسٹری ہے نا، ہسٹری کبھی ختم نہیں ہوتی ہے. جرمنی کی ایک ہسٹری ہے کہ اس کی 2 عالمی جنگیں ہوئی ہیں یورپین نیشنز کے ساتھ. تو ٹھیک ہے، آج ان کے معاملات اچھے ہیں لیکن ہسٹری تو ساتھ چل رہی ہے. اور اگر وہ نیوکلیر بناتا ہے تو باقی یورپین نیشنز بڑی تھریٹ ہوں گی. اور اگر وہ رشیا سے لڑنے جا رہا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی نیوکلیر بنائے گا. تو یورپ اپنے آپ کو بیسیکلی ایک بڑے کرائسس کی طرف دھکیل چکا ہے اور مزید دھکیلتا چلا جا رہا ہے. ادھر فلسطینی ریزسٹنس نے ایک بڑا اٹیک کیا ہے. 1 soldier killed and 2 injured in a severe security incident in the Gaza Strip. اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے انیشل رپورٹ کے مطابق 1 اسرائیلی فوجی مارا گیا ہے، 2 شدید زخمی ہیں. اور اسرائیلی ایویکویشن ہیلی کاپٹرز لینڈ نارتھ ایسٹ آف دا خان یونس سٹی. ملٹری ہیلی کاپٹر لینڈڈ ایٹ سوروکا ہاسپٹل کیرینگ سولجرز انجرڈ ان دا غازہ بیٹلز. کئی ایک بیٹلز کے اندر جو فوجی زخمی ہوئے ہیں اور مارے گئے ان کو لایا جا رہا ہے ہاسپٹلز میں. تو یہ فلسطینی ریزسٹنس کے حملے ہیں جو ساتھ ساتھ جاری ہیں. یہ جناب ایک بڑا سینیریو ہے جو آپ کے سامنے رکھا ہے دنیا میں، ریجن میں، اور اسرائیل کے اندر کیا ہو رہا ہے، ایران کیا تیاری کر رہا ہے. یہ تازہ ترین منظر نامہ ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے. اللہ